तुर्की बड़ी सुराह से सुपर कुव्वत बनने की राह पर गामजन। ड्रोन्स और स्टील जंगी त्यारे खान से तुर्की ने दुनिया पर अपनी धाक बिठा दी है। तुर्की बड़ी सुराह से सुपर कुव्वत बनने की राह पर गामजन। ड्रोन्स और स्टील जंगी त्यारे खान से तुर्की ने दुनिया पर अपनी धाक बिठा दी है। तुर्की अपने माजी रफ्ता की शान शौकत और अजमत का ख्याल रखते हुए बड़ी सुरत से दुनिया की सुपर कुव्वत बनने की राह पर गामजन हो चुका है और इस बार इसकी राह में कोई रुकावट खड़ी करने की जिसारत ही नहीं कर सकता। सदर रजब तैयब एर्दोआन की क़यादत में गुज़श्ता चंद सालों के दौरान तुर्की को सुपर कुव्वत बनाने की जिन कोशिशों का आगाज़ किया गया था, इसने अब अपने समरात देना शुरू कर दिए हैं। तुर्की ने दुनिया को उस वक्त वर्ता हैरत में मुब्तला कर दिया था जब इसने बड़ी तादाद में जदीद टेक्नोलॉजी ख़याम ड्रोन्स तैयार करते हुए दुनिया के पहले 5 ममालिक की सफ़ में जगह बना ली। तुर्की नेटो में दफाई लिहाज से और ख़ास तौर पर अस्करी नफरी कुव्वत के लिहाज से दूसरे नंबर पर है। तुर्की इस वक्त नेटो का रुकन और इत्तेहादी मुल्क होने के बावजूद वाहिद मुल्क है जो रूस से S-400 मिसाइल भी ख़रीद चुका है। सन 2002 में सदर एर्दोआन के बरसरे इक़्तिदार आने के मौका पर तुर्की में दफाई सनत के शोबे में सिर्फ 57 कंपनियाँ काम कर रही थी, जबकि आज इनकी तादाद बढ़कर 2500 हो चुकी है और 2023 के अवाखिर तक दफाई सनत में मुकर्रर करदा $6 बिलियन के हदफ को भी बहुत पहले ही हासिल किया जा चुका है। मौजूदा दौर में तुर्की की मकामी दफाई सनती पैदावार जिसमें कौमी जंगी त्यारा खान, हुरजेट, हुरकुश, सुंगर, बायराक्तार अकंजी, बायराक्तार TB2, बायराक्तार TB3, T-29 अताक हेलीकॉप्टर, T-629 अताक हेलीकॉप्टर, गेज़गिन मिसाइल, आकबाबा मिसाइल, हसार फ़ज़ाई डिफेंस सिस्टम, बेल्जियम बैरी जहाज़, आबदोस, TCG अनादोलू शामिल हैं। न सिर्फ दुनिया की तवज्जो का मरकज़ बने हुए हैं बल्कि तुर्की ने अपने इन ड्रोन्स और ख़ास तौर पर स्टील्स जंगी तैयारों की पैदावार से दुनिया पर अपनी धाक बिठा रखी है। नाज़रीन, ये सब कुछ TR उर्दू पर TR उर्दू से अपने उर्दू नाज़रीन की खिदमत में अनकरा से डॉक्टर फुरकान हमीद का सलाम पहुँचे। नाज़रीन, तुर्की और सदर एर्दोआन से मुतल्लिक़ ताज़ा तरीन मालूमात के लिए हमारे YouTube चैनल TR उर्दू को सब्सक्राइब कीजिए और अपने कमेंट से भी आगाह कीजिए। शुक्रिया। सदर रजब तैयब एर्दोआन की क़यादत में गुज़श्ता चंद सालों के दौरान तुर्की को सुपर कुव्वत बनाने की जिन कोशिशों का आगाज़ किया गया था, उसने अब अपने समरात देना शुरू कर दिए हैं। तुर्की ने पहली बार अपने ड्रोन्स को काराबाग में इस्तेमाल किया और दहाइयों से आर्मीनिया के कब्ज़े में मौजूद काराबाग को दुनिया की आंखों के सामने न सिर्फ आज़ादी दिलवाई बल्कि पहली बार अपने सुपर कुव्वत होने की मोहर भी सब्त करवा ली और इस मसले को अपनी कुव्वत बाजू पर यकीन रखते हुए हमेशा हमेशा के लिए हल भी करवा लिया। इसी दौरान फ्रांस, जिसका जादू लीबिया में गद्दाफ़ी के बाद से सड़ चढ़ कर बोल रहा था, लीबिया से ऐसे निकाल बाहर किया जैसे मक्खन से बाल निकाल बाहर किया जाता है। और फिर फ्रांस ने कभी भी दुनिया में किसी भी मकाम पर तुर्की से पंगा लेने की कोशिश ही नहीं की है और यूं तुर्की ने दफाई लिहाज से फ्रांस पर अपनी बर्तरी साबित कर दी है। तुर्की नेटो में दफाई लिहाज से और ख़ास तौर पर अस्करी नफरी कुव्वत के लिहाज से दूसरे नंबर पर है और तुर्की इस वक्त नेटो का रुख और इत्तेहादी मुल्क होने के बावजूद वाहिद मुल्क है जो रूस से S-400 मिसाइल भी ख़रीद चुका है और नई अक़साम के मिसाइल की मुश्तरका तैयारी के मनसूबों पर दस्तखत भी कर चुका है। तुर्की ने स्वीडन और फिनलैंड की नेटो की रुकनीत पर वीटो इस्तेमाल करते हुए नेटो को भी अपने सामने झुकने पर मजबूर कर दिया है
اور وہ ترکی کے خلاف کسی قسم کی تعدیبی کارروائی کرنے سے بھی قاصر ہے۔ ترکی صدر ایردوان کے برسر اقتدار آنے سے قبل دفاعی صنعت میں کوئی خاص مقام نہیں رکھتا تھا، بلکہ ترکی ہمیشہ مغربی ممالک پر ہی انحصار کرتے چلا آیا ہے، لیکن یہ مغربی ممالک جب چاہتے مختلف ہیل و بہانوں سے ترکی پر اسلحہ دینے کی پابندیاں عائد کر دیتے۔ قبرص کی جنگ ہو یا ترکی کے اندر دہشت گردی کی کارروائیاں، ترکی کو ضرورت کے وقت ان ممالک نے اسلحہ دینے کی پابندیاں عائد کر دی، اور ایسے مواقع پر ہمیشہ کی طرح پاکستان ہی نے ترکی کی مدد کی اور ترکی کو اسلحہ اور گولہ بارود فراہم کیا۔ ترکی نے اپنے اتحادی ممالک کے رویے سے سبق حاصل کرتے ہوئے سب سے پہلے دفاعی صنعت کی طرف توجہ دی۔ سن 2002 میں صدر ایردوان کے برسر اقتدار آنے کے موقع پر ترکی میں دفاعی صنعت کے شعبے میں صرف 57 کمپنیاں کام کر رہی تھی، جبکہ آج ان کی تعداد بڑھ کر 2500 تک ہو چکی ہے، اور 2023 کے آخر تک دفاعی صنعت میں مقرر کردہ $6 بلین کے ہدف کو بہت پہلے ہی حاصل بھی کیا جا چکا ہے۔ دفاعی لحاظ سے 90% کے لگ بھگ مغربی ممالک پر انحصار کرنے والا یہ ملک اب 80% دفاعی ضروریات اپنے مقامی وسائل سے حاصل کر رہا ہے، اور اس کے علاوہ اس نے بڑے پیمانے پر اپنے ڈرونز اور دیگر جنگی سازوسامان کو فروخت کرتے ہوئے اپنے زر مبادلہ میں بے حد اضافہ بھی کر لیا ہے۔ دفاعی صنعتی پیداوار اور ترکی کی بڑھتی ہوئی فوجی قوت کو دیکھ کر یہ بات وثوق سے کہی جا سکتی ہے کہ ترکی دفاعی صنعتی پیداوار اور قوت کے لحاظ سے اتنی سرعت سے ترقی کر رہا ہے کہ اب اس ملک کا موازنہ صرف اور صرف امریکہ، چین اور روس جیسے ممالک ہی سے کیا جا سکتا ہے۔ یہ ملک اب دفاعی قوت کے لحاظ سے فرانس، جرمنی اور برطانیہ کو نہ سے پیچھے چھوڑ چکا ہے، بلکہ دفاعی صنعت کے لحاظ سے تیسری پوزیشن حاصل کرنے کی تگ و دو بھی کر رہا ہے۔ ترک دفاعی صنعت کی کمپنی کی برآمدات میں مسلسل اضافے کے بارے میں اسٹاک ہومز انٹرنیشنل پیس ریسرچ انسٹیٹیوٹ SIPRI کی تازہ ترین رپورٹس کے مطابق دنیا کی 100 دفاعی صنعت کی فہرست میں 4 ترک کمپنیاں بھی شامل ہو چکی ہیں، جنہوں نے گزشتہ سال سب سے زیادہ ہتھیار اور فوجی خدمات فروخت کی ہیں۔ 100 کمپنیوں کی فہرست میں اسلسان 60ویں نمبر پر، بائیکار 76ویں نمبر پر، ترک ایروسپیس انڈسٹریز 82ویں نمبر پر اور راکٹسان 100ویں نمبر پر ہے۔ ترک کمپنی کی کل آمدنی میں سن 2021 کے مقابلے میں گزشتہ سال 25% اضافہ ہوا ہے، اور یہ $6 بلین سے بھی تجاوز کر چکی ہے۔ یاد رہے 1966 میں اپنے قیام کے بعد سے SIPRI جنگوں، اسلحہ سازی، اسلحہ کنٹرول اور تخفیفی اسلحہ جیسے شعبوں میں تحقیق، رپورٹس اور تجزیے تیار کرتی چلی آئی ہے۔ ناظرین، اس کے ساتھ ہی ہمارا یہ پروگرام اپنے اختتام کو پہنچتا ہے۔ آئندہ ہفتہ کسی نئے پروگرام کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اس وقت تک اپنے میزبان ڈاکٹر فرقان حمید کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔